बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ इजाज़ यूट्यूब चैनल देखने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम रिलीज़ अर्तुगरुल के चौथे सीज़न के हवाले से कुछ ऐसे मनाजिर लेके आए हैं जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। ड्रामा सीरियल पूरी दुनिया में शोहरत की बुलंदियों को छू रहा है और पूरी दुनिया में इस ड्रामा ने अपने बहुत असर बिठाया है। अर्तुगरुल गाजी पूरी सीरीज़ में इस्लाम का नाम ऊंचा करते हुए नज़र आए हैं और कुफ्फार का गरूर खाक में मिलाते हुए नज़र आए हैं। अर्तुगरुल गाजी किसी भी दुश्मन या गद्दार को जहन्नुम वासिल करने में ज़रा भी हिचकिचाहट नहीं दिखाते। आइए नाजरीन, हम आज सीज़न 4 के दुश्मनों का अंजाम कैसे हुआ देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे गोकतोग नामी इस सिपाही की, जो सबसे बड़े गद्दार सादतीन कोपैक का खास सिपाही है। कोपैक अपने तमाम गद्दारी के काम इसी के सुपुर्द करता है। जब गवर्नर आरिस ने सादतीन के खिलाफ सुल्तान अलाउद्दीन के सामने सादतीन के गद्दार होने की गवाही दी तो अमीर सादतीन ने गोकतोग को ही आरिस को मारने का काम दिया। गोकतोग ने आरिस को पकड़ ही लिया था, मगर ऐन वक्त पर अर्तुगरुल गाजी वहाँ पर आ जाता है और उस गद्दार के साथी को जहन्नम की तरफ रवाना कर देता है और आरिस, जो कि गवर्नर था सलीबियों का, उसकी जान बचाता है। आरिस इस रहमदिली को देखकर मुसलमान हो जाता है। ये संजार बे है, जो जानदार का भतीजा और बहादुर बे का बेटा है। ये एक गद्दार था और सादतीन का वफादार था। जब बहादुर बे ने चौदार कबीले के ऊपर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया तो वहाँ पर अर्तुगरुल गाजी आए। तो संजार बे ने इस मौके पर अर्तुगरुल गाजी पर हमला करने की कोशिश की, जो बुरी तरह नाकाम हुई और जवाबी तौर पर संजार बे जहन्नम वासिल हुआ। इस मौके पर बहादुर बे अपने बेटे को रोकता रहा, लेकिन तब तक बहुत टाइम हो चुका था और बाकी गद्दार जो उस वक्त वहाँ पे मौजूद थे वो भी संजार के साथ जहन्नम वासिल हो चुके थे। दोस्तों, ये मशहूर मंगोल कमांडर नोयान की बहन अलमीला खातून है, जो अपनी पहचान छुपाकर खानली बाज़ार में आती है चमड़े की ताजिर बनकर। इसका मकसद काई कबीले में दाखिल होने का था। अर्तुगरुल ने इजाज़त दे दी और अर्तुगरुल का भरोसा जीतने के लिए इसने एक गवर्नर जो सलीबी था उसको कत्ल किया और उसकी गर्दन उड़ा दी और उसकी गर्दन जो है वो अर्तुगरुल गाजी के पास लेकर आई। और उसके बाद जब अमन मुआहदे के लिए अर्तुगरुल और उसके सिपाही नोयान के हमरा उक्ताए खान को मिलने जाते हैं तो उसकी फ़ौज में मौजूद एक तुर्क सिपाही एमला के बारे में अर्तुगरुल के सिपाहियों को बताता है कि ये नोयान की बहन है और हमारे कबीले में भी जासूसी के लिए आई थी और कबीले को तबाह कर दिया। सिपाही फ़ौरन ही ये खबर अर्तुगरुल को पहुंचा देते हैं। उस्मान, जो अर्तुगरुल का तीसरा बेटा है, उसको भी मारने की कोशिश करती है, मगर वो ऐसा नहीं कर पाती। कबीले में सब बहुत ज़्यादा मोहताद हो जाते हैं और आखिर में ये अम्मा हाइमा के खेमे में आती है। तो वहाँ पर अम्मा हाइमा इसको अपनी तलवार से जहन्नुम वासिल कर देती है। अब हम बात करेंगे असलहान के चचा बहादुर बे की। ये जानदार का भाई है। ये शख्स सादतीन के हाथ की कठपुतली है। ये शख्स कबीले आया ही सिर्फ और सिर्फ सादतीन के कहने पर है। अर्तुगरुल गाजी से दुश्मनी इसको बहुत महंगी पड़ती है। तुर्गुत के साथ पहली ही मुलाकात में तुर्गुत को ज़ख्मी कर देता है, क्योंकि उसको अंदाज़ा हो गया था कि तुर्गुत उसके मंसूबे को कभी भी पूरा नहीं होने देगा। तुर्गुत की गैर मौजूदगी में ही वो असलहान पर हमला किया और कबीले पर कब्जा कर लेता है। जब तुर्गुत आता है तो असलहान को ढाल बनाकर तुर्गुत से हथियार फेंकने को कहता है और तुर्गुत और असलहान को कैद करके खुद सरदार बन जाता है।
اور ان پر بہت زیادہ تشدد کا، مگر اس کے تشدد سے وہ دونوں اس کی بیعت نہیں کرتے اور پھر ارطغرل غازی قبیلے میں آ کر بہادر بے کی گردن جو ہے وہ اتار دیتا ہے۔ ٹائٹن ایک صلیبی کمانڈر ہے اور آرس کا بہت قریبی ہے۔ آرس اس کو حکم دیتا ہے کہ تم کائی قبیلے میں داخل ہو جاؤ، تو خود کو زخمی کر کے کائی قبیلے پہنچ جاتا ہے۔ قبیلے والوں کو کہتا ہے کہ میں تاجر ہوں اور ڈاکوؤں نے مجھے لوٹ لیا ہے۔ پھر بھی ارطغرل اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے کہ اس پر نظر رکھیں۔ اس کے نقصان کی بھرمائی بھی کی جاتی ہے کیونکہ یہ حاملی بازار جا رہا تھا۔ اس طرح کافی دن یہ علاج کے بہانے سے کائی قبیلے میں رہ جاتا ہے اور پھر ارطغرل کے بیٹے گندوز کو اغوا کر یہ لے جاتا ہے۔ اس کے بعد گندوز کو اغوا کرنے کے بعد یہ حفصہ خاتون اور اسلحان خاتون کو بھی اغوا کر لیتا ہے اور سامسا جیسے بہادر سپاہی کو شہید کر دیتا ہے۔ آخرکار ٹائٹن پکڑا جاتا ہے اور جب موت اس کے بالکل قریب ہوتی ہے تو ترگت کو سامسا کو مارنے کا یاد دلاتا ہے، جس سے ترگت اپنے کلہاڑے سے اس کے سر کے ٹکڑے کر دیتا ہے اور اس طرح اس کا انجام جو ہے وہ پاتا ہے۔ اس سیریز کا سب سے بڑا غدار امیر سعد الدین کوپیک۔ پوری سیریز میں یہ ارطغرل کی راہ میں حائل رہا، ہمیشہ سے اس کی کوشش رہی کہ ارطغرل کو مار دے، مگر ہر مرتبہ ناکام ہو جاتا۔ ارطغرل غازی پر سلطان کے قتل کا الزام بھی لگایا اور پھانسی دلوانے کی ہر ممکن کوشش کی مگر ناکام رہا۔ آرس کے ساتھ مل کر ارطغرل پر حملہ کیا اور اسلحان خاتون بھی اس کے ہی ہاتھوں سے شہید ہوئی۔ سلطان علاؤ الدین کو کئی مرتبہ زہر دی اور مارنے میں کامیاب ہوا۔ سعد الدین کو سلطان بننے کا لالچ تھا۔ سلطان بننے کی خواہش نے سعد الدین سے بہت سی بغاوتیں سرزد کروائیں اور اس کی بغاوتیں اتنی بڑھ گئیں کہ آخرکار ارطغرل غازی کو اس کے مقابلے میں آنا پڑا اور ارطغرل غازی نے ایک ہی بار میں اس کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر کے اس کو جہنم واصل کر دیا۔ دوستو، یہ تھے سیزن 4 کے وہ غدار یا دشمن جو موت کی وادیوں میں چلے گئے۔ دوستو، آپ کو ان میں سے کس کی موت پر اچھا لگا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، ہم آپ کی قیمتی رائے کا انتظار کر رہے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو جو ہے وہ اچھی لگتی ہے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو جو ہے وہ آپ کو آسانی سے مل سکے۔ ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے گا، اپنا بھی خیال رکھیے گا، ہم آپ کے لیے اس طرح کی اور بھی ویڈیو بناتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ کاشف اعجاز یوٹیوب چینل کو اجازت دیجیے گا۔ شکریہ۔